मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। खैर, दो आयतें पढ़ के बयान खत्म करता हूं। तो अल्लाह फरमाते हैं जब तक यकीनी इल्म ना हो तबसरा ना किया करो। आगे अल्लाह ने फरमाया वला तमशी फिल अर्दी मराहा, जमीन में अकड़ के मत चलो, जमीन के दादा बनने की कोशिश बोलो ना करो, अकड़ के मत चला करो। क्यों? इन्नका लन तखरिकल अर्दा, जमीन को ना तुम अपने पांव की ताकत से फाड़ सकते हो और ना सीना इतना ऊंचा कर सकते हो कि केटू की पहाड़ी से ऊपर झांकना शुरू कर दो। तो जितने हो उतने ही रहो। तो ये चंद अहकाम थे अल्लाह ने बयान किए, इसको कहते हैं अपनी औकात में रहो। इस पर मैं अक्सर एक बात कहता हूं, जो ज्यादा फंटर बन रहा हो ना उससे कहें तू बैतुल खला किस वक्त जाता है, वो बताएगा मगरिब के बाद जाता हूं या सुबह 8 बजे जाता हूं। तो बोले तेरी औकात क्या है? सुबह 8 से 8:30 है। असल औकात तेरी कितना भी अकड़ता हो ना, जब वॉशरूम में जाके बैठता है और आगे मैं डिलीट कर देता हूं, उस वक्त इंसान को अपनी औकात समझ में आ जाती है कि तू असल में है क्या। इसलिए हमने बुजुर्गों से, उलमा से सुना है कि तकब्बुर हमेशा परले दर्जे का बेवकूफ और अहमक करता है। जर्रा बराबर भी अकल होना इंसान में, वो मुतकब्बिर नहीं हो सकता। तकब्बुर हमेशा कौन लोग करते हैं? बेवकूफ जो अपनी औकात भूल जाते हैं। वो ये भूल जाते हैं गलीज पानी से अल्लाह ने पैदा किया, माँ के पेट से बाहर निकाला, बचपन में कैसे माँ के मोहताज थे, बात बात पे रोते थे, जरा जरा सी बात पे चीखते थे, चिल्लाते थे, माएँ सहारा देती थी। उस वक्त दादागिरी थी क्या? माँ फेंक के चली जाती, क्या औकात थी उस वक्त? कितने अरसे लंगड़ा के चलते रहे, टूटे, कभी उधर जा रहा है, तोतला बोल रहा है, आहिस्ता आहिस्ता बोलना सीखे। थोड़े दिनों के लिए अल्लाह ने जवान करके सीधा कर दिया, थोड़े दिनों में अपने आप को जमीन का बाप समझना शुरू, जुल्म करता है। तू कौन होता है मुझे समझाने वाला? तू कौन है मुझे समझ? अबे भाई, थोड़े दिन के लिए तुझे जवानी मिली है, अभी दोबारा आहिस्ता आहिस्ता बुढ़ापे की तरफ तू आएगा। फिर बुढ़ापे में देखो ना होता क्या है, कांप रहे होते हैं, राशा तारी हो गया। वो एक सिंगर था, बड़ी अच्छी आवाज थी, जब बूढ़ा हो गया तो जब गाता दांत निकल के नीचे गिर जाते उसके, क्योंकि अल्फाज निकालने के लिए दांत का मुंह में होना जरूरी है। कुछ अल्फाज निकलते ही नहीं दांतों के बगैर। तो फिर बेचारे ने बत्तीसी लगवाई, फिर जब गाना गाता बत्तीसी गिर जाती, फिर लगाता, फिर गाता, गिर जाती। इसने कहा भाई बार बार कैसेट क्यों चेंज कर रहे हो, एक ही कैसेट में बयान करो ना। तो बुढ़ापे में ये हाल होगा, कमर झुकेगी, हाई हुई की आवाजें आएंगी। तो ये अपना माजी देखो, अपना फ्यूचर देखो। और हाल भी क्या है, एक वायरस आ गया कोरोना का, या कोई और बीमारी आ गई धड़ाम से ऐसी की तैसी, तो ना हाल तुम्हारा, अभी थोड़ी सी जवानी है, थोड़ा सा कोई वायरस आड़ा तिरछा चला गया, बेड़ा गर्क, बुखार हो जाता है, कैसे पड़ जाते हैं, चिल्ला रहे होते हैं। एक मच्छर ने आके सुबह सुबह काट लिया, डेंगू मच्छर ने, उसकी वजह से लंबे हो गए, प्लेटलेट्स गिर गए, भीख मांग रहा होता है, यार कहीं से सफेद सेल मिल जाए मुझे अल्लाह का वास्ता। तो तकब्बुर हमेशा परले दर्जे का अहमक और बेवकूफ करेगा, जो थोड़ी सी नेमत मिलने पर अपनी औकात भूल जाता है। जैसे किसी भिखारी को आपने 3 पीस सूट पहना के, नहा धो के, कशकोल लेके गाड़ी में बिठा दिया, जबकि उसको पता है ये थोड़ी देर के लिए मिला है, छीन लिया जाएगा, लेकिन वो भिखारी गाड़ी में बैठ के सेल्फियां ले रहा है और गरीबों को टकरे मारता हुआ जा रहा है, रिक्शे वालों को। कोई रिक्शे वाला आ रहा है, उस पर चढ़ा रहा है, अबे हट बेगैरत, सड़क पे चल रहा है, देख नहीं रहा कौन आ रहा है। अकलमंद क्या कहेगा, अबे तेरी औकात तो रिक्शे की भी नहीं है, 2 मिनट के लिए तुझे गाड़ी मिली है और तू अपनी औकात भूल गया। थप्पड़ लगा के उसको सेठ क्या करेगा, उतर नीचे। तो अल्लाह भी यही करते हैं, जो तकब्बुर करता है ना, मैं ये हूं, मैं ये हूं, आजकल ये बहुत चल रहा है मार्केट में, मैं ये हूं, मैं ये हूं, ये मैं अल्लाह को पसंद नहीं है। तो उसका नतीजा निकलता है कि हदीस में आता है, जो चीज बहुत ऊपर जाती है अल्लाह उसको उसी हिसाब से नीचे ले आते हैं। तो तकब्बुर से अपना ही नुकसान, दिमाग भी खराब होता है, डिप्रेशन का मरीज बनता है। तो तवाज़ु अल्लाह को पसंद है, आजिज़ी अल्लाह को पसंद है। अल्लाह ताला समझने के अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरे माँ की, हम 5 बेटियां हैं, सिर्फ सवाल ही उनमें बच जायदाद हैं, 5 के अलावा तो हिस्सेदार नहीं करे, ऐसा लगता है। अगर भाई माँ के औलाद में सिर्फ बेटियां हैं, बेटे नहीं हैं, तो 2/3 हिस्सा बेटियों को मिलेगा, और अगर शौहर जिंदा है तो 1/4 शौहर को मिलेगा, वो जिंदा नहीं है तो माँ की माँ बाप को जाएगा, माँ के माँ बाप को, वो भी नहीं है तो फिर माँ के भाइयों को जाएगा, यानी बच्चियों के मामुओं को। तो 2/3 इन बेटियों को मिलेगा, बाकी सारा मामुओं को मिलेगा, अगर बाकी लोग नहीं, बच्चियों के मामू। सूरह निसा की आयत में वलाकिन शुब्बिह लहुम का इल्मी तर्जुमा क्या होगा, क्योंकि गैर मुस्लिम अक्सर कहते हैं कि खुदा धोखा दे सकता है। क्या धोखा दे सकता है? तुम किस तरह से
بھائی اللہ نے کہا کہ شبیہ لہم، ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دیا گیا. تو یہ اللہ تعالیٰ کے لیے جائز ہے کہ کسی کی جان بچانے کے لیے ان کی شکل کا کوئی دوسرا آدمی ان کو دے دیں؟ یہ تو اللہ کے لیے جائز ہے نا, اس کو دھوکہ تھوڑی کہتے ہیں, یہ جان بچانے کے لیے ہو رہا ہے. آپ کے یہاں کوئی ڈاکو آیا آپ کو قتل کرنے کے لیے, آپ اس دروازے سے گئے تاکہ اس کو دھوکا ہو کہ یہ یہاں ہے, اور پچھلی گلی سے آپ نکل کے باہر چلے گئے, وہ ڈاکو وہیں کھڑا ہوا ہے. اب آپ کہیں انسان ہو کے دھوکا دے رہے ہو, دے کس کو رہے ہیں؟ ظالم کو دے رہے ہیں. تو یہ دھوکا نہیں کہلاتا, یہ چال کہلاتی ہے. ظلم سے بچنے کے لیے کیا کہیں گے؟ یہ ایک چال چلی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی ایک عیسیٰ ابن مریم کو قتل ہونے سے بچانے کے لیے ایک تدبیر اختیار کی تھی. وہ تدبیر کیا تھی کہ ان کی شکل کا ایک آدمی آ گیا جس کو انہوں نے عیسیٰ ابن مریم سمجھ کے قتل کر دیا. یہ تدبیر کہلائے گی, یہ دھوکہ نہیں کہلائے گا. اور یہ بھی ممکن ہے انہی کی شکل کا پہلے سے کوئی آدمی موجود ہو, تو اللہ حضرت عیسیٰ کے گھر میں لے گئے ہوں تاکہ وہ اسی کو پکڑ کے لٹکا دیں. میری خواہش ہے کہ میں اپنے بیٹے کو مدرسے میں داخلہ کراؤں, لیکن مدرسے کے بارے میں سمجھ میں نہیں آ رہا رہائشی کراؤں یا نہیں. اس کا میٹرک ہونے والا ہے. کچھ لوگوں نے منع کیا ہے کہ بچہ اداس ہو جاتا ہے گھر سے. بھائی مسئلہ یہ ہے کہ جامعۃ الرشید میں تو میٹرک کے بعد داخلہ کروا دیں, اور حفظ کا بچہ جو ہے جو بہت چھوٹا ہوتا ہے اس کو تو رہائش ہی نہیں کروانا چاہیے. یہ بچے کے ساتھ ظلم ہے. ماں باپ سے بالکل اتنی عمر کے بچے کو محروم نہیں کرنا چاہیے, بہن بھائیوں سے. لیکن اگر بڑا ہو گیا ہے, سمجھدار ہو گیا ہے, جیسے ہم تو 18 سال کی عمر میں مدرسے میں آئے تھے, تو پھر ہم تو پورا ہفتہ مدرسے میں ہی گزارتے تھے. اس وقت ہمیں ماں کی اس ممتا کی ضرورت تو اب بھی ہے. ماں کی ممتا تو ایسی چیز ہے, انسان کے بچے بڑے ہو جاتے ہیں اماں نہیں بھولتا انسان, لیکن جو چھوٹے بچے کو جس طرح سے چاہیے نا ماں باپ, وہ ظاہر ہے بڑے ہو کر انسان مستغنی ہو جاتا ہے. تو اس وقت بھی ہمیں بڑی ٹینشن ہوتی تھی گھر سے دور رہنے کی. تو 18 سال سے جو چھوٹے بچے ہیں 15 سال کے, ان کے تو پورا ہفتہ وہ بہت زیادہ اذیت میں آ جاتے ہیں. تو جو بڑے بچے ہیں 18-19 کے, وہ تو مدرسوں میں رہ سکتے ہیں, لیکن مدرسوں میں بھی دیکھنا پڑے گا کون سے مدرسے ٹھیک ہیں کون سے غلط ہیں. میں نے بتایا نا, مدرسوں میں بھی بعض مدرسے نہیں ہوتے, کسی نے ویسے ہی اپنی دکانداری کے لیے 4 دیواری کھڑے کر کے بچوں کو رکھا ہوا ہوتا ہے. ان میں بچے پھر بگڑتے بھی ہیں. تو صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ مدرسے کا لیبل لگاؤ, بلکہ حقیقت میں علماء صلحاء اس مدرسے کو چلا رہے ہوں, اطمینان ہو, تو وہاں کا ماحول جا کے دیکھیں. ورنہ پھر بچہ بگڑتا ہے مدرسے میں, اسکولوں میں بھی بگڑتا ہے, مدرسے میں بھی بگڑتا ہے. اس کا معیار یہ ہے کہ چلا کون رہا ہے. اگر اچھے لوگ چلا رہے ہیں مدرسہ تو ٹھیک ہے, اور اگر برے لوگ چلا رہے ہیں تو وہ مدرسہ نہیں ہے بلکہ وہ پیسہ کمانے کا ایک ذریعہ ہے. ایسا ہوتا ہے, اس پہ میں کئی بار بیان کر چکا ہوں. تو میرا خیال یہ ہے کہ بچے کو شروع میں رہائشی نہ کروائیں, شروع میں صبح آنے جانے والا. جب 1-2 سال وہ مدرسے کے ماحول سے مانوس ہو جائے گا پھر رہائشی کروا دیں. قسم کا کفارہ کیا ہے؟ 10 غریبوں کو 2 ٹائم کا کھانا کھلانا, یا 2.25 کلو گندم 10 غریبوں میں بانٹ دینا, اس طور پر کہ ہر ایک کو 2.25 کلو گندم ملے, یا اس کی قیمت, یعنی 2.25 کلو گندم کی قیمت دے دے تو 10 غریبوں میں بانٹ دے گا تو کفارہ ادا ہو جائے گا. اور بعض علماء 2.25 کہتے ہیں, تو یہ بھی ٹھیک ہے. ایک ہی غریب کو 10 دن تک کھلا دے تو بھی ٹھیک ہے, لیکن ایک ہی غریب کو 10 آدمیوں کے پیسے ایک دن میں دے دیے پھر ٹھیک نہیں ہے. سمجھتے ہیں؟ ایک غریبی کو دینا تو 10 دنوں میں ڈیوائڈ کر کے دے. کھانا بھی کھلانا ہے ایک ہی غریب کو تو 10 دنوں میں ڈیوائڈ کر کے کھلائے. اور یہ ہے کہ ایک دن میں ہی 10 غریبوں کو کھلا دے تو بھی ٹھیک ہے. اور اگر کوئی خود غریب ہے, پیسے ہی نہیں ہے غریب کو دینے کے لیے, پھر 3 روزے لگاتار رکھ لے وہ, اس طرح سے کفارہ ادا ہو جائے گا. وما علینا الا البلاغ.